बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का सिर्फ 3 मिनट का ये वजीफ़ा आप अगर कर लेते हैं, इंशाल्लाह आपको इतनी दौलत मिलेगी, आप हैरान रह जाएंगे। ऐसे ऐसे बंदे देखे हैं जो इस वजीफ़े की बरकत से हर महीने 10-10 लाख रुपया कमाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का आज का ये वजीफ़ा आपने इसको अच्छे तरीके से समझ लेना है और इसको अपनी ज़िंदगियों में शामिल कर लो। आपकी ज़िंदगी से जितनी भी नहूसतें हैं, जितनी भी बेबरकतियाँ हैं, वो सारी ख़त्म हो जाएंगी। घरों में सुकून आ जाएगा, आपकी दौलत की टेंशन ख़त्म हो जाएगी, आपकी हाजात पूरा होना शुरू हो जाएंगी। आपकी जो भी मसाइल हैं, जो भी मुश्किलात हैं दौलत की वजह से, वो कभी भी आपको तंग नहीं करेंगे। आपका अपना ज़ाती घर होगा, आपका अपनी ज़ाती गाड़ी होगी। कहीं पे रिश्ता करना चाहते हैं, कोई बंदा नहीं मान रहा, तो ये बहुत ही ख़ास अमल है। इंशाल्लाह आपके तमाम काम जो हैं वो संवर जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, आजकल देखा गया है, आजकल आपको भी पता चल गया होगा कि वजीफ़ों के अंदर कितनी ताकत है। आजकल यूट्यूब पे देखें, हर जगह पे सोशल मीडिया पे देखें, एक रश बन गया है। लोग ज़्यादा मुतवज्जा हो रहे हैं। क्यों? लोगों को चाहिए कि हाथों पर सरसों जमाना। जब काम हो जाता है तो फिर बंदे का जहन मुतमिन हो जाता है। तो मेरे भाइयों, सबसे पहले मैं आपको ये बात बताता चलूँ, मेरा रब आपको नज़र नहीं आ रहा, वो गैब है, फिर भी आप लोग मान रहे हैं। अगर आप अंदर से उसको मानना शुरू कर दें, आपका जहन मानना शुरू कर दें कि वाकई अल्लाह है जिसने ये सूरज को तलू किया है, सूरज को ग़रूब किया है, खुद मुझे पैदा किया है, आपको पैदा किया है। ये जो मैं बोल रहा हूँ, मेरे बोलने की ताकत किसने दी है? मेरे अल्लाह ने दी है। मेरे बाप को किसने बनाया है? अल्लाह ने बनाया है। मुझे बेटे किसने दिए हैं? अल्लाह ने दिए हैं। ये सारा निज़ाम कायनात का किसने बनाया है? अल्लाह ने बनाया है। तो जब आपका जहन मुतमिन होगा तो फिर इस दुनिया के अंदर यकीनन आप हक रखते हैं कि मैं तौहीदी हूँ। अगर आप तौहीदी अपने आप को कहते हैं कि मैं तौहीदी हूँ, मैं अल्लाह को मानता हूँ, मैं नबी को मानता हूँ, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को मानता हूँ, फिर आपका अंदर भी इस बात को मानना चाहिए। कुरान भी तो मानो। एक बंदा, उसको जब मैंने बताया कि आप अपने सीने पर हाथ रख कर आंखें बंद करके, ये सीना अल्लाह का घर है, दिल है, इधर रूह है, दिल में अल्लाह का घर है जहाँ पे अल्लाह रहता है। आपका वजूद अल्लाह ने बनाया है, तो अल्लाह को बड़ी मोहब्बत है इस बंदे से। अल्लाह ने कस्में उठा कर कुरान पाक में फरमाया है और बताया है कि बाकी सारी कायनात को बनाया तो कुन कहा, कुन कहते रहे, बनती गई, सब कुछ होता गया। लेकिन जब अपने बंदे को अल्लाह ने बनाया तो अल्लाह ने कुन का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया, अल्लाह ने कस्में उठाई हैं कुरान में। कुरान कहता है कि मैंने जब इंसान को बनाया, अल्लाह फरमाता है मुझे वत्तीन की कसम है, जैतून की कसम है, तूरे की सीना की कसम है, मक्के शहर की गलियों की कसम है। और चौथे नंबर पर जब ये 4 कस्में खा ली तो 5वें नंबर पर फरमाया मुझे अपने ज़ात की भी कसम है। तो फिर क्या किया? खलकल इंसान, फिर बंदे को पैदा किया। सूरह 3 की ये आयतें हैं, वत्तीनी वज़्ज़ैतूनी वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। हमने इंसान को बेहतरीन तख्लीक किया है। तो अल्लाह को अपने बंदे से बड़ी मोहब्बत है, लेकिन बंदा अंदर से ये मान ले कि मेरा अल्लाह है, तो अल्लाह ताला उसके हाथों में इतनी ताकत रख देता है, उसकी ज़ुबान में इतनी ताकत रख देता है। उसकी मिसाल मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने बेहतरीन मिसाल है। उनकी ज़िंदगी एक बेहतरीन मिसाल है। मेरे नबी एक दफ़ा जंग बदर में गए तो मुसलमान थोड़े थे, काफिरों की तादाद ज़्यादा थी, बेशुमार, और उनके पास उस दौर के जो नए हथियार थे जंग वाले, वो भी थे, ज़र्रा थी, तीर थे, ये सब कुछ था। जो भी जंगी पावर होती है वो सब कुछ थी। मेरे नबी ने जब देखा, लेकिन उनके अंदर अल्लाह पाक की ताकत थी, उनको अल्लाह ताला पर इतना यकीन था अपने रब के ऊपर। उन्होंने सिर्फ सजदे में जाकर सिर्फ यही कहा, मेरे अल्लाह हमारी मदद फरमा। ये थोड़े से मेरे मुसलमान हैं, ये काफिर हज़ारों की तादाद में हैं। अगर आज उन्होंने इन मुसलमानों को शहीद कर दिया तो आपका नाम लेवा भी इस दुनिया में कोई नहीं होगा। फिर मेरे अल्लाह ने उसी वक़्त आसमानों से फरिश्ते भेज दिए, फरिश्तों की एक बड़ी जमात भेज दी। मेरे भाई, अल्लाह के पास बड़ी ताकत है,
اس کے پاس اتنے فرشتے ہیں۔ اگر آپ کو بھی کسی چیز کی ضرورت ہے تو آپ میرے اللہ سے مانگو۔ میرے پاس پیسہ نہیں ہے تو پیسوں کے انبار لگ جائیں گے۔ میرے رب نے آرڈر دینا ہے، اس نے کہنا ہے بس اس کو دے دو، اللہ نے کہنا ہے اس کو دے دو، پھر آپ کو پتہ بھی نہیں چلنا یہ کہاں سے ہو گیا ہے۔ تو جب جنگ شروع ہوئی تو ادھر مسلمان تھوڑے تھے، کافر بہت زیادہ تھے۔ کافر اس وقت ناچتے تھے کہ آج ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، دندناتے پھرتے تھے۔ پھر ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ اوپر سے آسمانوں سے اللہ نے فرشتوں کی جماعت بھیج دی۔ جب جنگ شروع ہوئی تو آپس میں تو جنگ کا پانسا ہی پلٹ گیا۔ مسلمانوں کے ہاتھ جو تلوار تھی، جو کچھ تھا، اس وقت وہ ایک اگر درخت کی ٹہنی بھی کسی کافر کے اوپر مارتے تھے تو وہ 2 ٹکڑے ہو جاتا تھا۔ تو میرے بھائی یہ اللہ کی فوج تھی، کافروں نے بھی یہ دیکھ لیا تھا۔ آج بھی کافر اس بات کو مانتے ہیں کہ جس دن مسلمان ان کا جذبہ ایمانی جاگ گیا، جس دن یہ اکٹھے ہو گئے، ہماری خیر نہیں ہے۔ تو اس طرح باتیں بہت لمبی ہو جاتی ہیں۔ تو آج کا جو وظیفہ ہے اس کا مین مقصد صرف یہی ہے کہ آپ نے مانگنا اللہ سے ہے، آپ نے اللہ کو وحدہ لا شریک مان کے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ کسی بھی وقت اس وظیفے کو کر لو، کوئی ٹائم کی پابندی نہیں ہے، لیکن رات کو سوتے وقت اگر آپ اس وظیفے کو کریں گے تو اس کا زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور اس وظیفے کی میرے تمام ان بہن بھائیوں کو اجازت ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے، ویڈیو کو لائک کر دیں گے اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں گے۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو جانا ہے، پاک صاف حالت میں اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم صرف 3 دفعہ پڑھنا ہے، اس سے شیطان مردود آپ سے دور ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھ لینا ہے۔ برکت کے لیے میرے ساتھ بھی ایک دفعہ مل کر پڑھ دیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح بسم اللہ الرحمن الرحیم کی کر لینی ہے۔ اپنا ہاتھ اپنے دل کے اوپر رکھ کے آپ نے ایک تسبیح بسم اللہ الرحمن الرحیم کی کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوبارہ پھر درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھ کے اپنے رب کے سامنے دعا مانگو۔ گھر نہیں ہے تو گھر مانگو، پیسے نہیں ہیں تو پیسے مانگو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نقل کرو، اپنے اندر ایک چیز تو پیدا کرو کہ اللہ میں تیرا بندہ ہوں، میں آپ کے سامنے جھک رہا ہوں، تو مجھے جو چاہیے اللہ تجھے پتہ ہے، تجھے بھی پتہ ہے کہ جو میری ضروریات ہیں، اللہ کو بھی پتہ ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے۔ ایک باپ جب سامنے ہوتا ہے تب بیٹا اس کے سامنے جب مانگتا ہے تو باپ اسی وقت اس کو دیتا ہے۔ تو میرا رب کئی باپوں سے، کئی ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ تو ایک مثال آپ کو دے دی ہے، اسی لیے آپ نے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر اپنے مقصد کے لیے دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ کی ضروریات ہیں ان کے لیے آپ دعا مانگ لو۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ 5 وقت کی نماز آپ نے لازمی ادا کرنی ہے، اور اس وظیفے کو مسلسل آپ نے رات کو سوتے وقت جاری رکھنا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں۔